ان दोनों में से कौन सा अमल अफजल है? सैयदुल इस्तिग़फ़ार या यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सवाल किया गया है, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन और सैयदुल इस्तिग़फ़ार या अस्तग़फ़िरुल्लाह, इन दोनों में से कौन सा ज़िक्र अफसल, आला और मुश्किल कुशाई का बाइस होने के साथ साथ अल्लाह के यहाँ मीज़ान में ज़्यादा वज़नी है? रहनुमाई फरमा दें। अलजवाब बिआउनिल वहाब। इस हवाले से पहली बात, अज़कार के बारे में शरई अमल ये है कि ज़िक्र करने वाला वक्तन फ़वक्तन तमाम अज़कार को पढ़ता रहे। इस बारे में मज़ीद तफ़सीलात के लिए सवाल नंबर 197433 का मुताला किया जा सकता है। लिहाजा शरई नसूस में जिन दुआओं का मुश्किल कुशाई के वक़्त पढ़ने का ज़िक्र है, उन्हें मुसीबत ज़दा अफराद मुसीबत के वक़्त पढ़ें, और जिन हालात के बारे में इस्तिग़फ़ार का ज़िक्र है, उन हालात में इस्तिग़फ़ार अपनी ज़ुबान पर जारी रखें। चुनांचे यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ को मुसीबत के वक़्त में पढ़ना चाहिए। फरमाने बारी ताला है, वज़न्नूनी इज़ ज़हब मुग़ाज़िबन फ़ज़न्न अल्लन नक़दिर अलैहि फ़नादा फ़िज़्ज़ुलुमाति अल्ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन फ़स्तजबना लहु वनज्जयनाहु मिनल ग़म्मि वकज़ालिक नुंजिल मुअमिनीन। मछली वाले यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को याद कीजिए जबकि वो गुस्से से चल दिए और ख़याल किया कि हम उसे न पकड़ सकेंगे। बिलआखिर वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठे कि इलाही तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ही ज़ालिमों में हो गया। तो हमने उसकी पुकार सुन ली और उसे गम से निजात दे दी, और हम ईमान वालों को इसी तरह बचा लिया करते हैं। सूरतुल अंबिया आयत नंबर 87 और 88। और हाकिम हदीस नंबर 1864 ने साद रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत किया है कि हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास बैठे हुए थे, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसी दुआ न बतलाऊं कि जब तुम में से कोई मुसीबत में मुब्तला हो जाए या दुनियावी कोई आजमाइश आ जाए तो इस दुआ के करने से उसकी मुश्किल कुशाई हो जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया, क्यों नहीं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ुन्नून की दुआ, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इस हदीस को अलबानी रहमहुल्लाह ने सिलसिला सहीहा हदीस नंबर 1744 में सही करार दिया है, जबकि इसी रिवायत को इमाम तिरमिज़ी हदीस नंबर 3505 में इन अल्फाज में रिवायत किया है, ज़ुन्नून की मछली के पेट में की हुई दुआ, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन के ज़रिए कोई भी मुसलमान शख्स किसी भी वक़्त दुआ करे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआ को कबूल फरमाता है। इसे भी अलबानी रहमहुल्लाह ने सही तिरमिज़ी में सही करार दिया है। इस्तिग़फ़ार करने के सबसे अफसल तरीन अल्फाज में सबसे पहले सैयदुल इस्तिग़फ़ार के अल्फाज हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ही इन अल्फाज को सैयदुल इस्तिग़फ़ार से मौसूम फरमाया है। चुनांचे सही बुखारी हदीस नंबर 6306 में शद्दाद बिन औस रज़ी अल्लाह अन्हु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदुल इस्तिग़फ़ार ये है कि तुम कहो, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी व अना अब्दुक व अना अला अहदिक व वअदिक मस्ततअतु अऊज़ु बिक मिन शर्रि मा सनअतु अबूउ लक बिनिअमतिक अलय्य व अबूउ बिज़ंबी फ़ग़फ़िरली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंत। या अल्लाह, तू ही मेरा रब है, तेरे सिवा मेरा कोई माबूद नहीं, तूने मुझे पैदा किया है और मैं तेरा बंदा हूँ। मैं अपनी ताकत के मुताबिक तेरे अहदो पैमान पर कायम हूँ। मैं अपने किए हुए अमाल के शर से तेरी पनाह मांगता हूँ। मैं तेरे हुजूर तेरी मुझ पर होने वाली नेमतों का इकरार करता हूँ, ऐसे ही अपने गुनाहों का भी एतराफ़ करता हूँ। लिहाजा मुझे बख्श दे, क्योंकि तेरे सिवा कोई भी गुनाहों को बख्शने वाला नहीं है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिस शख्स ने कामिल यकीन के साथ दिन के वक़्त इसे पढ़ा और उसी दिन शाम होने से पहले उसकी मौत आ गई
تو وہ اہل جنت میں سے ہوگا، اور جس شخص نے اسے رات کے وقت کامل یقین کے ساتھ پڑھا اور صبح ہونے سے قبل ہی فوت ہو گیا تو وہ بھی جنت میں جائے گا۔ چنانچہ یہ دونوں دعائیں اپنے اپنے مخصوص اوقات میں افضل اور بہتر ہیں، لہٰذا جو شخص کسی مشکل اور مصیبت میں پھنسا ہوا ہو تو اس کے لیے ذوالنون یعنی یونس علیہ السلام کی دعا افضل ہے، اور جو شخص اللہ رب العزت سے گناہوں کی بخشش چاہتا ہے تو سید الاستغفار اس کے لیے زیادہ افضل ہے۔ اس حوالے سے دوسری بات، اس بات کی طرف توجہ دلانا ضروری ہے کہ بسا اوقات کچھ لوگوں کے لیے مفضول شے یعنی پہلے درجے کی بجائے دوسرے درجے کی چیز دوسروں کے لیے افضل یعنی پہلے درجے میں ہوتی ہے۔ اس کی مثال یوں سمجھیں کہ اگر وہ کسی دعا کے معنی و مفہوم اچھی طرح سمجھتا ہے، حاضر قلبی کے ساتھ پڑھ سکتا ہے اور اس دعا کو پڑھتے ہوئے خشوع و خضوع قائم رکھتا ہے تو ایسے شخص کے لیے یہی دعا افضل ہوگی۔ تاہم اس شخص کے لیے جز وقتی طور پر افضل ذکر تمام لوگوں کے لیے کل وقتی افضل نہیں ہو سکتا۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، بسا اوقات مفضول ذکر فضیلت والے ذکر سے بھی افضل ہو سکتا ہے۔ اسی طرح مفضول ذکر ایسے شخص کے لیے افضل ہے جو اس کی استطاعت رکھنے والا ہو اور اسے پڑھ کر استفادہ کرتا ہو، جبکہ جس ذکر کو کرنے کی استطاعت نہیں رکھتا تو چاہے وہ ذکر فضیلت والا ہے لیکن اس کے لیے وہ افضل نہیں ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے مجموع الفتاوی جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 399۔ اسی طرح شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے استفسار کیا گیا، کیا تلاوت قرآن افضل عمل ہے یا ذکر و تسبیح؟ تو انہوں نے جواب دیا، اجمالی طور پر تلاوت قرآن ذکر سے افضل ہے اور ذکر دعا سے افضل ہے، لیکن بسا اوقات مفضول عمل فضیلت والے اعمال سے بھی افضل ہو سکتا ہے، جیسے کہ نماز ان تمام امور سے افضل ہے، لیکن دوسری طرف تلاوت قرآن، ذکر اور دعا کرنا 5 ممنوعہ اوقات میں اور خطبہ کے وقت نماز سے زیادہ افضل ہیں۔ اسی طرح رکوع و سجود کے دوران تسبیح تلاوت قرآن سے افضل ہے اور آخری تشہد ذکر سے افضل ہے، اور ایسے بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگ اپنے مخصوص حالات کے باعث مفضول سے زیادہ فائدہ اٹھاتے ہیں، یعنی قلبی میلان، شرح صدر اور بدنی استطاعت اس مفضول کام کے لیے مہیا ہوتی ہے۔ مثلاً کچھ لوگ ذکر کے لیے ہمت تلاوت قرآن سے زیادہ رکھتے ہیں، چنانچہ جو عمل کامل ترین صورت میں ادا ہوگا وہ عمل ایسے اعمال کی بنسبت لوگوں کے لیے زیادہ فضیلت والا ہوگا جو کامل ترین صورت میں ادا نہ ہو، اور اگرچہ ناقص ادا شدہ عمل کامل ادا شدہ عمل سے حقیقت میں افضل ہی ہوگا، اور بسا اوقات انسان افضل عمل کرنے سے عاجز ہوتا ہے تو ایسی صورت میں انسانی وسعت میں موجود عمل ایسے شخص کے لیے افضل قرار پائے گا۔ واللہ تعالی اعلم۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے مجموع الفتاوی جلد نمبر 23 صفحہ نمبر 62 اور 63۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں، نیک اعمال کے بھی درجے ہیں اور سب ایک دوسرے پر فوقیت رکھتے ہیں، تاہم کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ مفضول عمل کو ایسی عارضی خصوصیت مل جائے جس کی وجہ سے عام فضیلت والے اعمال سے بھی زیادہ افضل بن جائے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے لقاء الباب المفتوح جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 22 مکتوبہ شاملہ کی ترتیب کے مطابق۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 218905۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔